औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज की वीडियो हमारी पाकिस्तान के बारे में। मुझे बार बार आपके क्वेश्चन रिसीव हो रहे हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन कब होंगे, तो हम वीडियो में डिस्कस करेंगे कि कब पाकिस्तान में इलेक्शन होंगे। सेकंड हम बात करेंगे निगरान सेटअप पर कि क्या निगरान सेटअप में असम्बली की मुद्दत में तोसी होगी, और थर्ड में बात करेंगे कि इलेक्शन का असल में साल कौन सा हो सकता है। तो इस वीडियो में हम डिटेल से इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो की तरफ बढ़ूं, जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। बाकी मुझे जैसे जैसे आप लोगों के क्वेश्चन रिसीव होते हैं, मेरी कोशिश होती है कि अच्छे से अच्छी वीडियो लेके आऊँ और आपको इन तमाम चीज़ों के बारे में बताऊँ। तो हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि पाकिस्तान में इलेक्शन होने के कब चांसेस बन रहे हैं। ठीक है, देखें फ़िलहाल अगर हम पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पर बात करें तो पाकिस्तान में हमें मुल्क में वो इलेक्शन वाली सूरत हाल नज़र नहीं आती जो मुल्क में गहमा गहमी होती है इलेक्शन के टाइम पर। ठीक है, अब उसके रीज़न क्या है। पाकिस्तान के जायचा की अगर बात की जाए तो उसमें कुछ प्लैनेट्स जो हैं वो बुरी तरह से पाकिस्तान के जायचा को मुतासिर कर रहे हैं। यहाँ पर राहु और केतु इस वक्त 3 डिग्री पर हैं, और नेपच्यून जो कि धोखे फ्रॉड का प्लैनेट होता है, राहु धोखा फ्रॉड को बढ़ाता है, ये भी 3 डिग्री पर, ये तीनों 3 डिग्री पर एक दूसरे को हिट कर रहे हैं। ठीक है, और नेपच्यून जो है इस वक्त पाकिस्तान के चार्ट में 12 हाउस में बैठा है। 12 हाउस जो हमारे हमसायों का होता है। ठीक है, और हमारे बैरून मुल्क जो है हमारे रिलेशंस वगैरह उनका होता है। अब हमें मुख्तलिफ़ ममालिक की तरफ से जो प्रॉब्लम्स वगैरह नज़र आएंगे, धोखे फ्रॉड की कुछ सिचुएशन, कुछ अच्छा ये स्कैंडल्स को भी निकालता है, तो स्कैंडल्स भी निकलते हुए दिखाई देंगे, और हो भी रहा है ये बहुत ज़्यादा। लेकिन क्लोज कंजक्शन जब होती है ना तो वो टाइम काफ़ी क्रिटिकल होता है, उसमें ऐसी ऐसी चीज़ें बाहर आती हैं या ऐसा रिज़ल्ट के प्लैनेट देते हैं जो हमारी सोच के मुताबिक नहीं होते बल्कि उससे बहुत ज़्यादा होते हैं। अब राहु एक्सपेंशन वाला प्लैनेट है, धोखे फ्रॉड कॉन्स्पिरेसी इन तमाम चीज़ों को डिनोट करता है। तो मैं बार बार राहु पर बात करी क्योंकि इस साल राहु पाकिस्तान के एसेंडेंट में पड़ा है। ठीक है, और यहाँ से अगर बात की जाए प्लूटो की, प्लूटो जो है पाकिस्तान के जायचा में 10th हाउस में पड़ा है। 10th हाउस हमारा जो है सियासत का भी होता है, हमारे सदर वज़राए आज़म का भी होता है। तो फिर आप लोगों को समझ आ जानी चाहिए कि ये तमाम चीज़ें किस तरह से वर्कआउट कर रही हैं। अब यहाँ पर मुझे फ़िलहाल इस सूरत हाल में देखें तो मुझे इलेक्शन नज़र नहीं आते। दूसरी चीज़ तो एक पॉइंट मैं आपके साथ एक्सप्लेन नहीं कर पाई कि नेपच्यून जो है वो अपने से 11वीं पोजीशन पे चला गया है। 11वां घर आपके दोस्त अहबाब का होता है, आपकी ख्वाहिशात का होता है। तो जो ख्वाहिशात बांधी होंगी वो तो पूरी नहीं होने देंगे। ठीक है, वो हमें बुरी तरह से यहाँ पर मुतासिर करेंगे। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अगर देखा जाए तो फ़िलहाल तो मुझे जो है कोई अच्छी खबर नहीं नज़र आ रही। फिर प्लानिटरी पोजीशन की अगर बात की जाए ना, सैटर्न की, सैटर्न जो है कर्म कारक है। कोई भी काम, कोई एक्ट जो आपने करना है सैटर्न से किया जाता है। ठीक है, वो इस वक्त रेट्रोग्रेड पड़ा है। ठीक है, सैटर्न की रेट्रोग्रेशन जो है वो हमें बहुत बुरी तरह से मुतासिर कर रही है। और सैटर्न चूँकि हमारे पाकिस्तान के ज़ायचा के 11वें घर में है। 11वां घर ख्वाहिशात का घर होता है, 11वां घर किसी भी चीज़ की कामयाबी का घर है। सैटर्न कर्म कारक प्लैनेट है जिसने काम करवाना है। जब वो रेट्रो पड़ा हुआ है तो वो काम कैसे होने देगा कोई भी। तो यहाँ पर फ़िलहाल हम देखें तो हमें किसी तरह के कोई काम होते दिखाई नहीं देते। फिर सैटर्न रेट्रो पर चला गया है। ये मैं जब तक ये रेट्रोग्रेड रहेगा ये महंगाई को मज़ीद बढ़ाएगा और महंगाई की एक लहर लेके आएगा जो कि अरूज भी पकड़ेगी। और मज़ीद भी इन चीज़ों की तरफ अगर देखा जाए तो हमें कोई अच्छी खबर नज़र नहीं आती। अब दूसरी बात की जाए पीटीआई के जायचा की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो ये इस वक्त मुल्क की एक
نمائندہ جماعت ہے اور زیادہ پاورفل بھی جماعت ہے، اس وقت زیادہ لوگ اس کے ساتھ ہیں۔ اگر ہم اس کی حالت کو دیکھیں تو اس کا بھی ٹرانزٹ کوئی اتنا اچھا نہیں ہے، تو اس کی طرف سے بھی ہمیں تشویشناک کی خبر ملتی ہے۔ فوری طور پہ اگر اس ٹرانزٹ کو بھی دیکھا جائے تو یہ ٹیم ہمیں الیکشن کو ڈینائی کرتی ہے۔ ان سے بھی فوری طور پہ مجھے جس طرح کہ نگران حکومت جو بیٹھی ہے، اس نے 90 دن کے اندر الیکشن کروانا ہے، تو 90 دن کے اندر الیکشن ہوتے تو مجھے دکھائی نہیں دے رہی اس چیز کو۔ بہرحال غیب کا علم اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اور ہوتا وہی ہے جو وہ جانتے ہیں۔ میں تو ایک آپ کے ساتھ علمی رائے اپنی شیئر کر رہی ہوں۔ پھر ہم آتے ہیں اب دوسرے بات کی طرف کہ یہ جو سیٹ اپ ہے اس میں توسیع ملے گی کہ نہیں، تو وہ دیکھیں کہ جب 90 دن کے اندر الیکشن اس نے کروانا، صرف اس کی مدت 3 منتھ ہے اور ان 3 منتھس میں پلانٹری پوزیشن کوئی اتنی اچھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو اس سے میں کہہ سکتی ہوں کہ اس وقت یہ نگران حکومت جو ہے وہ توسیع لے گی اور 2023 کے سال میں الیکشن کو یہ ڈینائی کرے گی۔ پھر اب دوسری صورتحال میں ہم آتے ہیں کہ الیکشن ہو سکتے ہیں یا نہیں۔ اگر الیکشن ہوتے ہیں تو کون سی سیاسی جماعت زیادہ ہمیں اچھی کنڈیشن میں نظر آتی ہے؟ سب سے پہلے بات کی جائے پی ایم ایل این کی۔ پی ایم ایل این جس کو جماعت کو بنایا میاں محمد نواز شریف صاحب نے، اور انہوں نے کافی ملک پر حکومت بھی کی۔ اگر ان کی کرنٹ ذائچہ کی بات کی جائے تو ان کی پلانٹری پوزیشن بہت ویک ہے، اور اس کو میں اپنی بار بار پیچھے ویڈیوز میں بتاتی آ رہی ہوں۔ اسپیشلی تب سے یہ خراب ہوئی صورتحال جب پی ڈی ایم بنی، اور اس کو بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایکسپلین کیا۔ تو فی الحال اگر دیکھا جائے تو یہ پی ایم ایل این کے لیے کوئی اچھا ٹائم نہیں ہے۔ اب دوسری بات ہم کریں گے پاکستان پیپل پارٹی کی۔ پاکستان پیپل پارٹی کا ذائچہ اس وقت کافی مضبوط ہے۔ اگر فوری طور پر الیکشن کی طرف جاتے ہیں تو پاکستان پیپل پارٹی جو ہے وہ نیم فیم بھی حاصل کر رہی ہے، اور اس میں ایک راہو بہت ایکٹیو کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ان کے آپ کو پتہ ہے کہ میں پہلے شیئر کر چکی ہوں بلاول صاحب کا ذائچہ، اور اس میں نے بتایا کہ ان کے فادر جو ہیں وہ بہت ایکٹیولی اور بہت بڑے ڈیسیژن لیتے ہیں اور ہر طرح سے سیاست کھیلنا جانتے ہیں۔ تو وہ ان کے ذائچے کی صورتحال میں ایکسپلین کر چکی ہوں۔ وہ اس کے مطابق اگر دیکھا جائے تو پاکستان پیپل پارٹی کا ذائچہ بہت سٹرونگ ہے۔ اب اگر ہم بات کریں پی ٹی آئی، پاکستان تحریک انصاف کی، تو پاکستان تحریک انصاف کے ذائچے کو تو میں بار بار ایکسپلین کر چکی ہوں، اور 2023 کا سال ان کے لیے بہت زیادہ وزنی سال ہے۔ پلانٹری پوزیشن بہت زیادہ خراب ہے، اور یہاں پر ان کے ذائچہ میں تو ہمیں کسی قسم کا فی الحال کوئی پرومس دکھائی نہیں دیتا الیکشن کے بارے میں اس ٹرانزٹ میں۔ تو اس میں فی الحال اگر دیکھا جائے تو مجھے 2023 میں ان کا الیکشن کی کوئی صورتحال نظر نہیں آتی، لیکن اگر الیکشن ہو جاتا ہے تو یہ بہت بڑی، آپ کی سوچ سے زیادہ بڑی تبدیلی ہمیں نظر آئے گی۔ اور ویسے میں اپنے ٹرانزٹ میں لکھ بھی چکی ہوں، اپنی پوسٹ پر لکھ بھی چکی ہوں کہ اگر الیکشن ہو جاتا ہے تو بہت زیادہ متنازع ترین الیکشن ہوگا، تو وہی سچویشن یہاں پر نظر آ رہی ہے۔ باقی اگر مقابلہ دیکھا جائے تو 2 ہی پارٹی کے درمیان مقابلہ ہوگا، پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف۔ 2023 میں اگر الیکشن ہوتے ہیں تو پاکستان پیپل پارٹی زیادہ سیٹس لیتی دکھائی دیتی ہے، جبکہ جو کہ مجھے نظر نہیں آتے، لیکن 2024 میں اپریل کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا ذائچہ ایک دفعہ پھر اپنی عروج پہ جائے گا، اور اس کو آگے آنے سے کوئی بھی نہیں روک پائے گا۔ یہ ایک میری علمی رائے ہے، باقی غیب کا علم میں ہمیشہ کہتی ہوں اللہ کے پاس ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، آپ لوگوں کے جیسے مجھے کوسچن ریسیو ہوئے اس کے مطابق میں نے آپ کو پریڈکشن بتائی۔ تو اس مختصر سی ویڈیو کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔